वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ रखती थी रुबीना, जो कि पेशेंट थी, HIV पॉजिटिव थी वो, लेकिन अब हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर आफ्ताब अहमद ने। आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं सिंध एड्स कंट्रोल प्रोग्राम को। सर, आपको शो के अंदर वेलकम करते हैं। इससे पहले हमने काफ़ी ज़्यादा बात की है कि हम HIV से अभी लड़ रहे हैं और हमें शायद पता नहीं कितना वक्त लगे और हम कब तक अवेयरनेस फैला सकें। ज़रा अगर प्रोग्राम जो सिंध एड्स कंट्रोल प्रोग्राम है, मुझे ज़रा उसका बताएं सूरत हाल, वहाँ पे किस तरह से काम हो रहा है और अब तक हम कितने जो HIV पॉजिटिव्स हैं उनको अप्रोच कर सके हैं खुद से भी। एक्चुअली इस वक्त जो पाकिस्तान में सिनेरियो है वो ये है कि हमारे पास जो डेटा कलेक्ट हुआ है वो ये जो 1,06,000 जो है वो नेशनल लेवल का है। इसका 50% जो है वो HIV एड्स जो है वो सिंध से रिलेटेड है। 50%? यस, 50% ऑफ द नेशनल जो 1 लाख के अराउंड के ऊपर ही उसका 50% आप कह रहे हैं सिर्फ कराची में? कराची नहीं, सिंध के अंदर में। और सिंध के अंदर जो 50% है उसका 80% जो है कराची से रिलेटेड है ये। लेकिन हमारे पास जो रजिस्टर्ड केसेस हैं वो अराउंड 8,000 नेशनल लेवल पे हैं और 4,200 जो है वो सिंध में है रजिस्टर्ड। 4,200? जी जी, सिंध में। सर ये एक बहुत बड़ा वो नहीं है, फिगर नहीं है 4,200? जी, ये HIV पॉजिटिव जी पॉजिटिव और ये जिस तरह आया है आपको तो पता है कि 83 में अमेरिका के अंदर फर्स्ट केस डायग्नोज हुआ था और 86 के अंदर जो है पाकिस्तान पहुंच गया था वो। मतलब पाकिस्तान में एक फॉरेनर, हमारे ताल्लुकात हमेशा से अच्छे रहे ना उनसे, तो इसमें भी हमने उनसे अच्छे कर लिए जी, वो फॉरेनर था जिसके थ्रू, और 87 के अंदर पाकिस्तान में खुद लाहौर का एक जो रेजिडेंट था वो डायग्नोज हुआ था उसमें। इस वक्त भी एड्स कंट्रोल प्रोग्राम जो है वो अपने जो ट्रीटमेंट जो प्रोवाइड करता है वो इस तरह है कि हमारे यहाँ इस वक्त ट्रीटमेंट सेंटर्स जो हैं वो पब्लिक सेक्टर्स में भी हैं और प्राइवेट सेक्टर्स में भी हैं। पब्लिक सेक्टर्स में जो है वो सिविल हॉस्पिटल कराची में हमारा ट्रीटमेंट सेंटर है। और सिविल हॉस्पिटल लाड़काना में, वहाँ पे ट्रीटमेंट सेंटर है। एक और ट्रीटमेंट सेंटर हमारा जो बच्चों से रिलेटेड है वो भी सिविल हॉस्पिटल कराची के अंदर है। 3 हमारे सेंटर्स जो हैं पब्लिक उसमें हैं और 2 प्राइवेट में, एक इंडस हॉस्पिटल कोरंगी, बिल्कुल ठीक है, और बच्चों से जो ताल्लुक़ रखता है सेंटर वो आगा खान हॉस्पिटल के अंदर हमारा है। बजट वगैरह क्या क्या प्रोसीजर है इसमें? पैसे कैसे आते हैं, कैसे आप लोग डोनर्स उठवाते हैं, कैसे आता है पैसा, कैसे आप क्योंकि ज़ाहिर है उसके लिए मशीनरी भी चाहिए होती होगी, मेडिसिन भी चाहिए। 31 दिसंबर 2009 तक तो वर्ल्ड बैंक की 80% फाइनेंसिंग होती थी और 20% सिंध गवर्नमेंट की होती थी। तो उससे मतलब वो हमारा चल रहा था। लेकिन 31 दिसंबर के बाद 2009 के बाद वर्ल्ड बैंक ने विड्रॉ कर लिया और उन्होंने ये कहा कि फ्लड आया था उसमें हमें ये डायरेक्शंस मिली हैं कि इसे डाइवर्ट कर दिया जाए फंड्स को जो है फ्लड अफेक्टिव्स की तरफ। ठीक। तो उसके बाद फिर ये है कि ब्रिज फाइनेंसिंग की गई जो कि सिंध गवर्नमेंट ने की है, लेकिन वो उतनी नहीं थी जो कि एक्चुअली रिक्वायर्ड थी, जो एक्चुअल रिक्वायर्ड था उससे कम था। अच्छा प्रोफेसर साहब, आप काफ़ी देर से खामोश हैं और सुन भी रहे होंगे। आपको क्या लगता है कि इस वक्त जो सूरत हाल है उसको कंट्रोल करने के लिए जो बहुत सारे फोरम्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ऑफ कोर्स गवर्नमेंट आपके साथ है, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के मेंबरान्स भी मौजूद हैं एंड ऑफ कोर्स मीडिया एज वेल, मुझे ये बताएं कि हमारे यहाँ एक थोड़ी सी प्रॉब्लम ये कही जाती है कि जैसे एड्स का खुसूसी तौर पे अगर मैं बात करूँ HIV की, तो कहा जाता है कि भाई ये जाहिर है ऐसी हरकतें कर रहे हैं और इनको इसकी ये सज़ा है और फलाना और ढमाका है। तो आप मुझे थोड़ा ये बताएं कि हम इन चीज़ों को किस हद तक एड्रेस करते हैं और हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, क्योंकि वहाँ पे भी लड़के लड़कियाँ पढ़ते हैं, बच्चे बच्चियाँ आते हैं, उनको भी समझाना होता है, तो कोई बेहतर तरीक़ेकार क्यों नहीं इख्तियार करते? शर्मिला बिल्कुल सही कह रही है कि उसको हमने बाकी टैबू बनाया हुआ है और हम उस पर बात नहीं करते और समझाते भी सही एंगल से नहीं है। शरई तौर पर और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसको देखा जाए तो एक बहुत बुनियादी बात है जिसको कंसीडर करने की ज़रूरत है, फोकस करने की ज़रूरत है। वो ये कि एड्स की 2 बुनियादी वजूहात हैं, बाकी जितने वजूहात हैं वो उसके सराउंडिंग में हैं। एक है सेक्सुअल कांटेक्ट और दूसरा है ब्लड कांटेक्ट। जो सेक्सुअल कांटेक्ट है उसका जिसे आमतौर पर हम बेराह रवी का कहते हैं, यकीनन मैं ये नहीं कहता हूँ इस वजह से ही एड्स फैलता है, लेकिन बुनियादी जो रीज़न है या वजह जो बनती है वो सेक्सुअल कांटेक्ट बनती है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में जब इस हवाले से हम आयात का
ملاحظہ کرتے ہیں، آیت تلاوت کرتے ہیں یا اس کو دیکھتے ہیں تو قرآن مجید نے یہ سیکچول کانٹیکٹ کے حوالے سے خاص قسم کے انسٹرکشنز دیے ہیں. اس لمیٹیشن سے آپ کو باہر نہیں جانا ہے، اور جب آپ ان لمیٹیشن سے باہر جائیں گے تو آپ بے راہ روی کے شکار ہوں گے. آج معاشرے میں ایک منٹ، میں آپ سے بات شروع ہی کی ہے میں نے، لیکن میں آپ کی قطع کلامی کری ہوں. مجھے ذرا سا ایک ڈیٹا لینا ہوگا، پھر آپ اپنی بات کیجیے گا. ڈاکٹر صاحب میں ذرا یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو سیکشل ریلیشن کے اوپر ہم نے ان کو ایڈریس کیا ہے کہ ان کے پاس HIV ایڈز، ان کی تعداد زیادہ ہے؟ ٹھیک کتنے ہیں؟ دیکھیے جو ہمارے یہاں رپورٹس ہیں، ایک ادارہ ہے ہیسپ، اس کی رپورٹس ہیں. جی اس کے مطابق جو لاسٹ رپورٹ تھی اس میں 1% سے بھی کم تھا. 1% سے بھی کم؟ جی فیمیل سیکس ورکر کے ذریعے. میل سیکس ورکر کے ذریعے 26% تھا لاڑکانہ میں. اوکے، میل سیکس ورکر کے ذریعے. لیکن جو انجیکٹنگ ڈرگ یوزرس ہیں تھرو آؤٹ دی کنٹری، اگر میل سیکس ورکرز کو اوور آل لیجیے گا تو بہت کم ہو جائے گا. وہ میں محض لاڑکانہ کی بات کر رہا ہوں، ایک خاص شہر کی. لیکن اوور آل اگر آپ میل سیکس ورکر لیجیے گا تو یہ بہت کم ہو جاتا ہے، ناٹ مور دین 2%. اچھا، لیکن جو انجیکٹنگ ڈرگ یوزرس ہیں ان میں مور دین 10%. ہاں تو یہ بات تھی. چیز جو پچھلے دفعہ جب ہم بیٹھے ہوئے تھے ایک اور پروگرام میں، سیمینار میں، تو یہ بڑی عجیب سی بات تھی کہ لاڑکانہ میں اتنے سارے کیسز کیوں ڈیٹیکٹ ہو رہے ہیں HIV پازیٹیو کے، وچ از اے کاز آف کنسرن، کیونکہ وہاں پر ایز سچ کوئی فیسلٹیز نہیں ہے جس کے حوالے سے یہ ٹیسٹنگ ہو سکے یا نہ ہو سکے. تو یہ پچھلے دفعہ بھی کاز آف کنسرن تھا. میڈم اس وقت جو فگر ہے ورلڈ میں، اگر آپ نیٹ کے ذریعے یا اخباری رپورٹس کو آپ دیکھ لیں، اس وقت جو فگر ہے اس میں جو ایڈس کے مریضوں کی تعداد ہے وہ یورپ میں ایشیا کے مقابلے میں یا دیگر مسلم کنٹریز کے مقابلے میں زیادہ ہیں. وہ زیادہ نہیں، اس کے بھی ایک میں جو بات کر رہا ہوں وہ یہ کر رہا ہوں کہ میرا کہنے مقصد یہ نہیں ہے کہ جو ایڈس کا مریض ہے اس کی مین وجہ صرف یہی ہے، لیکن اور بھی وجوہات ہیں، لیکن یہ بھی ایک وجہ ہے. اگر اس میں دیکھو تو دیکھیں جو ہم کہتے ہیں نا، جب سیکچول کانٹیکٹ کی بات کر رہے ہیں اس کے بھی 3 ڈفرینٹ وہ ہیں، طریقے ہیں. اور قرآن مجید فرقان حمید اور شریعت محمدی میں ان تینوں کی مذمت کی گئی ہے. ایک کو جس کو ہم عام طور پہ انگلش میں گیز کہتے ہیں، ایک کو لیسبین کہتے ہیں. یہ جو ہے یہ بہت کامن ہے. اب مثال میں ایک ڈیٹا پڑھ رہا تھا کہ یورپ میں اس وقت 113 ممالک میں 113 کنٹریز کے اندر لیسبین اور گیز کی اجازت دی گئی ہے. کوئی قانون، بلکہ قانون ہی نہیں، وہاں پنشمنٹ نہیں کرتے ہیں اور آفیشلی. لیکن مسلم کنٹریز 56 کنٹریز میں کوئی ایک ملک بھی ایسا نہیں ہے جہاں اس کی اجازت دی گئی ہو. یہی وجہ ہے کہ نسبتاً ایڈس کے مریض جو ہے مسلمان کنٹری میں کم ہے، جو اس بات کو شو کرتا ہے کہ اس کا ایک بنیادی وجہ جو ہے وہ جنسی بے راہ روی ہے. اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. اب دوسری بات جو ہے وہ بہت اہم ہے، وہ یہ کہ کیا ہم اس وجہ سے کسی مریض کو یہ کنسیڈر کریں نعوذ باللہ کہ یہ اس بے راہ روی کے شکار ہو گیا ہے؟ اس کی شریعت میں اجازت نہیں. ہمارے ہاں جو آئسولیشن کا کانسیپٹ ہے نا، بڑا اچھا پوائنٹ ہے. لیکن مجھے یہاں بریک کا کہا جا رہا ہے کیونکہ ہم ایک بریک لینا ہے، اور بریک کے بعد مجھے یہ ذرا پوچھنا تھا، ڈاکٹر صاحب نے خود ہی بات کر لی پروفیسر صاحب نے، کہ دیکھیں کہ جب اگر معاشرہ ایسے لوگوں کو خود اڈاپٹ نہیں کرے گا یا ان کو زندہ رہنے کا آپ ان سے حق ہی چھین لیں تو پھر کیا فائدہ؟ اور جب آپ ٹریٹمنٹس اور اویئرنیس کی پھر سب باتیں کرتے رہ جائیں، لیکن وہ باتیں اپنی ایک جسے کہہ سکتے ہیں الماری میں بند ہونے کے لیے یا کاغذات تک کے لیے تو بہتر ہوں گی، لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو پاتا ہے. اس کو مزید آگے کنٹینیو کرتے ہیں آفٹر دس بریک.